बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। अपने चैनल सुनहरी बातों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज फिर एक रिवायती रूहानी वाक़े के साथ, और फिर उसके बाद आपको बताऊँगा कि उस वाक़े के साथ हमारी ज़िंदगी कहाँ से जुड़ती है। मेरी आज की इस वीडियो का मौजू है तकब्बुर। तकब्बुर एक बहुत बड़ा लफ्ज़ है नाज़रीन, और ये सिर्फ गरूर के ज़ुमरे में नहीं आता है। और तकब्बुर किन किन चीज़ों पर लागू होता है ये तो आपको पता है, लेकिन आज के वाक़े से आपको पता चलेगा कि तकब्बुर कहाँ कहाँ पर इंसान को शर्मिंदा कर सकता है। मौलाना रूम के ज़माने का वाक़या है। मौलाना रूमी का नाम तो आपने सुना होगा। वो एक रोज़ शाम के वक्त अपने तालाब के किनारे बैठे हुए थे, और उनके मुरीदैन आसपास जमा थे, और बहुत बड़ी इल्म की दानिशगाह थे। उनके सामने ढेरों किताबों का ढेर रखा हुआ था उस तालाब के किनारे, और रुश्द व हिदायत की महफिल जारी थी। लोग हमतनगोश उनको सुन रहे थे। इतने में उस बाग में एक बहुत ही अजीब व गरीब हुलिये का शख्स दाखिल हुआ, जिसके कपड़े फटे हुए थे और बाल भी उसके जो है वो उलझे हुए थे, नंगे पैर था। शक्ल से ऐसा लग रहा था जैसे कोई मजनू। तो उसने आके मौलाना रूमी से एक सवाल किया, उनकी किताबों की तरफ इशारा करके, कि ये तो बताइए ये क्या है। तो मौलाना रूमी ने उसको बड़ी हक़ारत से देखा और फिर फरमाया, तुम्हें नहीं पता कि ये क्या है। ये सुनकर उस जनूनी आदमी को गुस्सा आ गया, और वो आगे बढ़ा और उसने उनकी सारी किताबें तालाब में धक्का देके फेंक दी। तालाब में पानी में गिरते ही किताबें उसकी तह में गायब हो गईं। मौलाना रूमी को बहुत गुस्सा आया, और उनके जो सुनने वाले थे उनको भी बहुत ज़्यादा उस शख्स पे गुस्सा आया। मौलाना रूमी ने कहा कि तूने ये क्या किया, मेरे इल्म को गर्क कर दिया। मैंने कितने साल मेहनत करके ये इल्म हासिल किया था, और तूने इसको पानी में डबो दिया। अब मैं कहाँ से ये इल्म लाऊंगा। तू कैसा आदमी है, और तू यहाँ क्यों आया है, तूने ये क्यों सवाल मुझसे किया था। तो वो जो फ़कीर था, मजनू था, उसने मौलाना रूमी की तरफ देखा और मुस्कुराया और कहने लगा, अच्छा तो तेरा इल्म ज़ाया हो गया। मौलाना रूमी ने कहा, जाहिर है, मेरी किताबें थीं, किताबों का ज़ख़ीरा था, और तुमने वो सारा मेरा पानी में फेंक दिया। वो फ़कीर तालाब के किनारे बैठा, और उसने हाथ तालाब में डाला और उनकी किताबें एक एक करके निकाल कर उनको वापस दे दी। और जब वो किताबें बाहर निकली तालाब से, तो ना तो वो गीली थीं, ना ही उनकी जिल्दें कहीं से ख़राब हुई थीं, बल्कि वो जैसे पानी से किसी चीज़ को आप धोते हैं तो वो और संवर जाती है, धुल के तो वो और निखर गई थी। मौलाना रूमी इस वाक़े को देखकर शशदर रह गए, और उन्होंने पूछा उससे बहुत एहतराम से कि हुजूर ये क्या है। तो उस फ़कीर ने जवाब दिया, ये वो है जो तुझे नहीं पता। तो मौलाना रूमी ने उनके आगे हाथ जोड़ दिए और कहा कि मैं समझ गया हूँ आप कोई अल्लाह वाले हैं, मैं आपकी सोहबत इख्तियार करना चाहता हूँ।
اور پھر زندگی کے آخری ایام تک آپ نے ان کی صحبت اختیار کیے رکھی۔ ناظرین، آپ کو پتہ ہے یہ مجنوں، یہ فقیر کون تھے؟ یہ حضرت شاہ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ تھے، جن کو آج ہم تاریخ کے جو ولی گزرے ہیں ان میں سے ایک ولی کے طور پر جانتے ہیں۔ اس واقعے کا آپ کو بتانے کا ایک جو مقصد ہے میرا، وہ یہ ہے کہ دیکھیں، تکبر جو ہے وہ کسی بھی صورت اللہ کی طرف سے جائز نہیں ہے، چاہے وہ جاؤ حشمت کا تکبر ہو، چاہے وہ اپنے حسن پہ آپ نازاں ہوں، چاہے وہ اپنے کسی مقام پہ آپ نازاں ہوں، چاہے وہ آپ اپنی شہرت پہ نازاں ہوں، چاہے آپ اپنی مال و دولت پہ نازاں ہوں، چاہے اپنی اولادوں پر آپ نازاں ہوں، چاہے آپ اپنے گھرانے پر نازاں ہوں، نسلوں پر نازاں ہوں، بڑے بڑے ناموں پر نازاں ہوں، یہاں تک کہ اگر آپ اپنے علم پر بھی نازاں ہیں تو وہ بھی تکبر ہے۔ مولانا جلال الدین رومی تاریخ کا ایک بہت بڑا نام ہے، بہت بڑا نام، مگر انہوں نے تقویٰ کے معاملے میں حضرت شاہ شمس تبریز کو نہیں پہچانا اور ان سے ناراض ہو گئے۔ یعنی تقویٰ کے معاملے میں اگر ذرا سی بھی غلطی یا تکبر پایا جائے تو اللہ اسے پسند نہیں کرتا۔ تو اللہ رب العزت جو ہے وہ ہمیں علم کے تکبر سے بھی محفوظ فرمائے۔ ہم میں سے بہت سے لوگوں کی، بلکہ بہت بڑی اکثریت ایسے لوگوں کی ہے جو اپنے آپ کو عالم باعمل سمجھتے ہیں، اور اپنے علم پر اگر وہ اپنا کہیں سے جائزہ لیں ذہنوں میں تو بڑا ناز کرتے ہیں کہ ہمارے پاس تو ایسا علم ہے جو مجمع میں بیٹھے ہوئے کسی آدمی کے پاس نہیں ہے۔ یہ بھی تکبر کی ایک قسم ہے، اور یہ تکبر جو عالم کے ذہن میں آتا ہے اس کے پیچھے شیطان کا کام ہوتا ہے۔ شیطان مردود و ملعون جو ہے وہ اپنے وسوسوں سے انسان کو بہکاتا ہے، اور اس کے وسوسوں کی وجہ سے انسان اپنے آپ کو علم میں بڑا سمجھنا شروع کر دیتا ہے۔ یاد رکھیے، بڑا وہ نہیں ہے جس کی حیثیت بڑی ہے، بلکہ بڑا وہ ہے جس کی گردن جتنی زیادہ وہ بڑا ہو اتنی زیادہ رب کے آگے اور لوگوں کے آگے جھکی رہے۔ آپ نے بچپن میں ایک مثال تو سنی ہوگی، بڑی مشہور ہے۔ بزرگ ایک مثال دیتے تھے کہ جس درخت پر پھل زیادہ ہوتے ہیں اس کی شاخیں جھک جاتی ہیں۔ تو آپ کے پاس کوئی بھی چیز ہے، آپ کے پاس جاہ و حشمت ہے، آپ کے پاس حسن ہے، آپ کے پاس مال و دولت ہے، آپ کے پاس علم ہے، اگر صحیح معنوں میں آپ اللہ کے بندے ہیں، نیک، تو آپ کبھی بھی تکبر کا رویہ زندگی میں کہیں اختیار نہیں کریں گے، بلکہ آپ ہمیشہ اپنے آپ کو کمتر اور سامنے والے کو برتر سمجھیں گے۔ کبھی یہ نہیں سوچئے کہ آپ کے پاس تو بس اب علم مکمل آ گیا ہے، اب ساری دنیا آپ کے مقابلے میں کم علم ہے۔ علم ایک ایسا سمندر ہے ناظرین جس کے سوتے ہر روز پھوٹ رہے ہوتے ہیں، اور جو جتنا بانٹا جائے اتنا ہی بڑھتا ہے۔ اللہ ہمیں کسی بھی قسم کے تکبر سے اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور خاص طور پر علم کے تکبر سے ہمیں اپنی پناہ عطا فرمائے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔